अस्सलाम वालेकुम स्कॉर्पियंस, मैं एस्ट्रोलॉजर एंड स्पिरिचुअल हीलर ऐसे शहरोज़ और आप इस वक्त देख रहे हैं प्रोग्राम स्टार टाइम। प्रोग्राम में खुश आमदीद। इस दुआ के साथ कि आप जहां पे भी हों खुश हों, खैरियत के साथ हों, और अगर आपकी ज़िंदगी में कोई भी परेशानी है, कोई भी मुश्किल है, तो अल्लाह ताला उसमें आपके लिए आसानी अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। स्कॉर्पियंस, आज मंगल का दिन है और ये आपके स्टार से रिलेटेड डे है, लिहाजा इन 7 दिनों में स्टार की पोजीशन को मद्देनज़र रखते हुए एस्ट्रोलॉजी के तजर्बे, तहकीक, मुशाहिदे को इस्तेमाल करते हुए मेरी जो स्टार के हवाले से प्रोफेशनल कैलकुलेशंस हैं, उन कैलकुलेशंस की जो तफसीलात हैं वो मंगल वाले दिन मैं आपके सामने बयान किया करूँगा। तो आपसे गुजारिश है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के बटन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि नई आने वाली वीडियो की इन्फॉर्मेशन का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। स्कॉर्पियंस, इस हफ्ते कुछ अहम तब्दीलियां होने को जा रही हैं, जिसमें जो सबसे पहली तब्दीली है वो आपके इस वक्त ज़ायचे के चौथे घर में है। 4th एंगल पर इस वक्त आपको 2 स्टार की सपोर्ट मिल रही है। इस हाउस में 2 स्टार की अपीयरेंस है, जिसमें एक सन है और एक मरकरी है। अच्छा, जो ज़ायचे का चौथा घर है, इसके कुछ मंसूबात हैं, यानी ये आपकी कामयाबी का भी हाउस कहलाता है, और साथ में डोमेस्टिक जो आपके मामलात होते हैं, घरेलू जो आपके मामलात होते हैं, फैमिली से रिलेटेड जो आपके मामलात हैं, उस हवाले से भी इस हाउस से हमें इंफॉर्मेशन मिलती है कि ये वक्त और आइंदा आने वाला वक्त इन मामलात को बेहतर बनाने के एतबार से किस कदर आपके लिए फ़ायदेमंद है। तो यहाँ पर सन चूँकि कामयाबी का स्टार है, तरक्की का स्टार है, आपकी क़ुव्वत फ़ैसला, आपकी जजमेंट पावर, आपकी क़ुव्वत खुद इरादी, आपकी मर्ज़ी, आपकी खुद मुख्तारी, आपका अज़्म, आपका हौसला, आपके जोश, आपके जज्बात, आपकी करज, आपकी जुर्रत और आपके मामलात को बनाने के लिए जो आपकी सलाहियतें हैं वो आपको इस वक्त सन के एवज़ मिल रही हैं, और एक अच्छे वक्त की निशानदेही भी हो रही है। और साथ में मरकरी की मज़ीद सपोर्ट। मरकरी आपकी ज़हनी सलाहियतों पे रूल करने वाला स्टार है। मरकरी आपकी ज़हनी सलाहियतों में इजाफा करता है। मरकरी आपके जो काम बन रहे होते हैं उनमें मज़ीद तेज़ी लेकर आने वाला स्टार है। लेकिन चूँकि ये तेज़ी वाला स्टार है तो इसलिए आप अपनी सलाहियतों का बेहतर तरीके से इस्तेमाल करेंगे, वरना हद से ज़्यादा तेज़ी आपके लिए नुकसान का बायस भी बन सकती है। तो इन दोनों स्टार के एवज़ अगर मैं आपको इस हफ्ते की कुछ मामला जो हैं उसकी सादा से अल्फाज में तशरीह करूँ, तो ये वक्त आपके लिए आपकी माली जो परेशानियां हैं उनको ख़त्म करने के एतबार से बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। आप बहुत जल्द देखेंगे कि जो आपकी माली परेशानियां थीं उनमें आहिस्ता आहिस्ता वो परेशानियां आपको ख़त्म होती हुई नज़र आएंगी। माली फ़वाइद आपको हासिल होना शुरू हो जाएंगे, चाहे वो माली फ़वाइद छोटे हों या बड़े हों, लेकिन आपको वक्त का बिहेवियर ये बताएगा, आपको वक्त ऐसा महसूस होगा कि अब आपके जो काम हैं वो बनना शुरू हो चुके हैं। लेकिन उन कामों को बनाने के लिए आपकी इस वक्त कोशिशें संजीदगी के ऊपर होनी चाहिए। अगर आप संजीदा कोशिशें करेंगे, अगर आप यकसुई के साथ आगे बढ़ने के लिए अपनी एफ़र्ट्स इस्तेमाल करेंगे, तो ही आप ये कामयाबियां हासिल कर सकेंगे। लेकिन गुस्सा, जल्दबाजी और लापरवाही आपने बिल्कुल नहीं करनी किसी भी काम को करने के लिए, वरना आपके जो बनते हुए मामलात हैं उसमें बिगाड़ पैदा होना शुरू हो जाएगा। तहम्मुल मिजाजी के साथ, बुर्दबारी के साथ बिल्कुल पुरसुकून होकर अपने मामलात को आपने कंप्लीट करना है। लड़ाई झगड़े से बिल्कुल दूर रहना है, क्योंकि ये वक्त आपकी कामयाबी का है, तो इसे आपने अपने लिए मज़ीद कामयाब बनाना है, मज़ीद फ़ायदेमंद बनाना है। वक्त जब स्कॉर्पियन साथ देता है ना, तो काम तेज़ी के साथ बनना शुरू होते हैं, और जब वक्त हाथ से निकल जाता है तो फिर बाज़ औक़ात बने हुए जो काम हैं उसमें थोड़ी सी भी बेहतियाती करेंगे तो उसमें भी आपको नाकामी का सामना करना पड़ सकता है। ये वक्त पुराने ताल्लुकात को बेहतर बनाने के एतबार से बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है, और लग ऐसे रहा कि कोई आपका अहम काम ऐसा बनेगा कि अल्हम्दुलिल्लाह आपके लिए माली एतबार से भी फ़ायदे का सबब बनेगा और आपके लिए ज़हनी सुकून का भी सबब बनेगा। स्कॉर्पियन, इस वक्त जो आपको मुश्किल हालात नज़र आ रहे हैं ना, कि जो माजी से जिनका तसलसल चलता आ रहा है और आपको ऐसे लग रहा है कि ये मुश्किल हालात पता नहीं आगे मुस्तकबिल में भी आपकी जान छोड़ेंगे या नहीं, तो ये मुश्किल हालात अन करीब अल्हम्दुलिल्लाह ख़त्म होने की तरफ जा रहे हैं। आपकी थोड़ी सी की गई कोशिशें आप देखेंगे कि इन तमाम मुश्किलात को आसानी में बदल देंगे। दूसरी जो तब्दीली है वो आपके 5th हाउस में है, और 5th हाउस में 14 फरवरी को मरकरी स्टार इस हाउस में अपेयर हो जाएगा, और मरकरी के अपेयर होने के बाद अब आपके मामलात में मज़ीद तेज़ी आएगी, मज़ीद आपको कामयाबी मिलेगी। लेकिन उस कामयाबी को हासिल करने के लिए आपने एहतियात करनी है, क्योंकि सैटर्न यहाँ पर पहले से मौजूद है।
تو سیٹرن اور مرکری کے ایوز یہاں پر صورتحال کچھ اس قسم کی بن رہی ہے کہ اس وقت اگر آپ کوئی سفر کرنا چاہیں، سفر چاہے مالی اعتبار سے ہو، سفر چاہے تعلیم کے اعتبار سے ہو، ان دونوں معاملات میں آپ کو کامیابی حاصل ہوگی۔ اگر آپ فیملی کے لیے کچھ کوششیں کر رہے تھے، ان کی فلاح و بہبود کے لیے، ان کے مالی معاملات کو بہتر کرنے کے لیے، تو ان معاملات میں بھی آپ کو کامیابی حاصل ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے کوئی رکے ہوئے کام تھے، انکمپلیٹ کام تھے، تو اس وقت ان دونوں سٹار کے ایوز ان انکمپلیٹ، ان ادھورے کاموں کو آپ آسانی کے ساتھ مکمل کر سکیں گے۔ اگر آپ کوئی نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تو یہ وقت آپ کے لیے نہایت ہی فائدہ مند۔ اگر آپ کاروبار کو وسعت دینا چاہتے ہیں، ترقی دینا چاہتے ہیں، تو یہ ٹائم آپ کے لیے نہایت ہی بہترین۔ جاب کے حصول کے لیے جو آپ کوششیں کر رہے تھے، جاب آپ کو نہیں مل رہی تھی، الحمدللہ اس وقت آپ کی گئی کوششیں آپ کو کامیابی کے ساتھ ہمکنار کریں گی، کیونکہ دونوں سٹار کی سپورٹ، مرکری کی اور سیٹرن کی، دونوں سٹار کی سپورٹ آپ کو یہاں پر میسر ہے۔ سڈن کامیابی آپ کو حاصل ہو سکتی ہے، جس کی ایکسپیکٹیشن بھی آپ نے نہیں کی، وہ بھی کامیابیاں آپ کو مل سکتی ہیں۔ اسکارپینز، تیسری جو تبدیلی ہے وہ آپ کے 9th اینگل پر ہے۔ ذائچے کا 9واں گھر آپ کی لک کا گھر، آپ کی کامیابی کا گھر، آپ کی قسمت کا گھر، اور اس وقت جس سٹار کی سپورٹ آپ کو مل رہی ہے وہ ہے مارس۔ اور اسکارپینز، آپ جانتے ہیں مارس کون سا سٹار ہے؟ یہ وہی سٹار ہے جو آپ کا رولنگ پلانٹ ہے، یہ وہی سٹار ہے جو آپ کا حاکم ستارہ ہے۔ لہٰذا مارس کی اس وقت موجودگی، اگر میں آپ کو 9ویں گھر میں اس کی سادہ سے الفاظ میں تشریح کروں تو اس وقت آپ اپنے مالی معاملات کو بہت تیزی کے ساتھ بنا سکتے ہیں، اس میں آپ کو کامیابی حاصل ہوگی۔ آپ اپنے نامکمل کاموں کو مکمل کر سکتے ہیں۔ جو ماضی میں آپ کے کام نہیں ہوئے، جن کاموں کو آپ نے انکمپلیٹ چھوڑ دیا، جن کاموں کو آپ نے ادھورا چھوڑ دیا، ان کاموں کو اس وقت اگر آپ کرنے کی کوشش کریں گے تو الحمدللہ آپ کی تھوڑی سی ایفرٹس، تھوڑی سی محنت، تھوڑا سا وقت اس میں آپ صرف کریں گے، وہ کام بھی آپ کے کمپلیٹ ہو جائیں گے۔ اگر آپ کوئی نیا کام شروع کرنا چاہتے ہیں، کوئی نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، تو یہ وقت آپ کے لیے بہترین ہے۔ اگر آپ کوئی جاب کا حصول چاہتے تھے، ماضی میں آپ نے بہت کوششیں کی لیکن ان کوششوں کے باوجود آپ کو کامیابی حاصل نہیں ہوئی، ان کوششوں کو اس وقت آپ کریں۔ آپ دیکھیں گے کہ صرف آپ کی تھوڑی سی کوششیں، تھوڑی سی محنت کے ایوز الحمدللہ آپ کو جاب کا حصول میسر ہوگا۔ آپ کی جاب کے اندر یا جاب کے ملنے میں جو رزسٹنس، رکاوٹیں، جو مشکلات تھیں، وہ آپ کو بالکل ختم ہوتی ہوئی دکھائی دیں گی۔ اپنے کیریئر کو بہتر بنانے کے لیے جو بھی آپ ایفرٹس کریں گے، الحمدللہ وقت کا بیہیویئر آپ کے لیے بہت اچھا ہے، اچھے وقت کی نشاندہی ہو رہی ہے۔ لہٰذا اپنے کیریئر کو بہتر بنانے کے لیے جتنی بھی کوششیں آپ کر سکتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اتنی ہی کوششیں کم ہیں۔ جتنی آپ کوششیں کریں گے اس سے زیادہ آپ کو اس کے رزلٹ پازیٹیولی ملیں گے۔ لہٰذا کم وقت میں اگر میں آپ کو یہ کہوں کہ آپ زیادہ ترقی حاصل کر سکتے ہیں تو یہ 9th ہاؤس ہے، یہ وقت ہے۔ اس وقت کو آپ اپنے کاموں کو بہتر بنانے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ ایک اور بھی اہم چیز جو وہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ جو کام آپ نہیں کر سکتے، ان کاموں کو کرنے کے لیے کسی سے حامی بھرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ کسی کو یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہاں میں آپ کے لیے یہ کام کر سکتا ہوں۔ اگر آپ وہ کام نہیں کر سکتے، بالکل اس کو نہ کر دیں، کیونکہ ابھی آپ نہ کریں گے کوئی پریشانی نہیں ہوگی، لیکن اگر آپ نے اس کو ہاں کی وقتی فائدے کے لیے تو مستقبل میں اس کے پھر آپ کو نقصانات اٹھانے پڑیں گے۔ یہ وقت ویسے بھی لڑائی جھگڑے کا نہیں ہے۔ اس وقت کسی کی ضمانت اٹھانا آپ کے لیے فائدہ مند نہیں ہوگا، ورنہ آپ الزام کی زد میں آئیں گے یا آپ کے اوپر کوئی بھی تہمت لگ سکتی ہے۔ یہ 2-3 اہم تبدیلیاں تھیں جس کا ذکر میں نے آپ کے سامنے کیا اسکارپینز۔ انشاءاللہ تعالی نئی ویڈیو، نئی انفارمیشن کے ساتھ اگلے منگل والے دن پھر میری آپ سے ملاقات ہوگی۔ جب تک کے لیے اپنے اسٹرالوجر ایس اے شہروز کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔